Subscribe now and press the bell icon. Never miss. नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। काफी अरसे से ये सोच भी रहा था दोस्तों का कि ये तजावीज भी थी और व्यूअर्स की तजावीज थी कि कुछ चीजों को साथ से लिया जाए। उसका मतलब ये था कि मैं सिंधी में प्रोग्राम कर रहा हूँ, कुछ काफी दोस्त हैं वो उर्दू स्पीकिंग है या सिंधी नहीं समझ पा रहे, तो उनके हवाले से ये तजावीज थी कि इसको मिक्स किया जाए यूट्यूब चैनल को। तो आज से मैं इसकी शुरुआत कर रहा हूँ। हम सिंधी भी करेंगे, जो दो दोस्त सिंधी बोल सकेगा उसे सिंधी में करेंगे, जो दोस्त सिंधी में समझेगा उसको समझाएंगे भी, और जो दोस्त उर्दू और में समझेगा बात करेगा तो हम उर्दू में बात करेंगे, ताकि हमारे जो व्यूअर्स है वो आसानी से हमारा जो मैसेज है उस तक पहुंच। आज हम शुरुआत करते हैं अपने प्रोग्राम। हमारे साथ हमारे दोस्त है खलीक यानी। खलीक यानी इक्तिसादी उमूर पे काफी अच्छी दस्तरस रखते हैं। अखबार से दान से उसका ताल्लुक है और सीनियर साहब भी हैं, और हम काफी अच्छे बुरे दिनों के दोस्त हैं और इस्लामाबाद में इस चीजों को देखते आए। खलीक साहब, कोरोना के हवाले से जाहिर है सारी दुनिया में एक मुआशी बहरान भी है, एक सेहत के हवाले से भी बहरान की सूरत हाल है। पाकिस्तान पहले भी मुश्किलात में था, अभी रिसेंटली सारी दुनिया मुतासर हो रही है, तो जाहिर है यकीनी तौर पे पाकिस्तान में मुतासर होगा। उसके बावजूद हुकूमत ने हालिया कुछ इक़्तिसादी इक़दाम उठाए हैं, अनाउंसमेंट किए हैं। आप इस सारे तनाज़ुर को कैसे देखते हैं? देखिए, जैसे आपने कहा कि ये जो एक चैलेंज है पूरी दुनिया में है, और पाकिस्तान में ज़ाहिर है पाकिस्तान भी उतना ही सीरियस है तकरीबन। अल्लाह का शुक्रिया है कि हमारे यहाँ वो नुकसानात नहीं है हेल्थ के हवाले से, लोगों की सेहत के हवाले से जो पूरी दुनिया में है। अल्लाह का शुक्रिया है कि हमारे यहाँ भी ये अपना वबा आई है, लेकिन उसका फैलाव उतना नहीं है, आउटब्रेक नहीं है, लिमिटेड स्केल के ऊपर है। लेकिन उसको रोकने के लिए जो हुकूमतों ने, सूबों ने या वफाक ने जो इक़दाम किए हैं, उसकी वजह से या उसके अलावा बगैर भी कुछ ऐसी चीजें हैं कि जिनका इकोनॉमी के ऊपर सीरियस इफेक्ट आना था, लोगों के रोजगार के ऊपर आना था और वो आ रहा है, लोगों के कारोबार के ऊपर आना था वो आ रहा है, लोगों की नकलो हमल के ऊपर प्रॉब्लम्स आ रही हैं। और जैसा कि आप देखते हैं कि रोडों के ऊपर आपको शाज़ो नाज़र लोग अब नजर आते हैं। मुख्तलिफ हुकूमतों ने भी सेहत के हवाले से, तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से, लोगों की सेहत के हवाले से उन्होंने फैसले किए कि लोगों को इंडोर रखने के लिए हद इम्कान कोशिश की जाए। तो उसकी वजह से जाहिर है कि सारी इंडस्ट्री ऑलमोस्ट बंद हो गई, बिजनेस लोगों के बंद हो गए, और उन चीज़ों के साथ जुड़े हुए लोगों के जो रोजगार थे वो मुतासर होना शुरू हुए, और उसी के साथ जुड़े हुए जो लोगों के आमदोरफ्त के मामला थे वो भी ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं। तो एक अंदाजा ये है पूरी दुनिया, यानी पाकिस्तान में जो असरात है पूरी दुनिया की इकानमी के हवाले से, कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स के ऑर्डर्स भी कैंसिल हो रहे हैं। ज़ाहिर है जब ऑर्डर्स कैंसिल हो रहे हैं तो उनकी फैक्ट्रियां भी बंद करनी पड़ रही हैं, फिर पोर्ट ऑपरेशन जो है वो मुतासर हो रहे हैं। तो एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक जो पहले इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशन थी, जो उनके एस्टिमेट थे कि पाकिस्तान में नुकसान होगा, मुझे लगता है कि उससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहे हैं और होंगे अल्टीमेटली, क्योंकि हम जिस सोसाइटी में रहते हैं उसमें एग्रीकल्चर से ओरिजिनेट करता हुआ ये इंडस्ट्री और फिर टूरिज्म और ट्रांसपोर्ट, ये सारी चीजें इंटरलिंक्ड है। तो एक अंदाजा ये है कि मेरा ख्याल है पाकिस्तान में क्योंकि आखिरी क्वार्टर चल रहा है, तो आखिरी क्वार्टर ऑलमोस्ट लगता यूं है कि काफी सारा मुतासर होगा। तो नुकसान मुझे लगता है कि तकरीबन 10-15 बिलियन डॉलर से ऊपर जाएगा, यानी मैं ये एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक कर रहा हूँ। और उसकी वजह से जाहिर है पाकिस्तान के जो जी जी खलीक, हालिया हुकूमत ने एक शादी प्लान का या अनाउंसमेंट किया, पैकेज अनाउंसमेंट की है, और मुझे तो अजीब लगा है कि उसी लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिसमें 1.2 ट्रिलियन एक इकोनॉमिक पैकेज का एक वज़ीर-ए-आज़म ऐलान करता है, फिर भी मीडिया की उस पर तनकीद है, उसकी कोई पजीराई नहीं हो रही है। ये जो पैकेज है इससे लोगों को कितना रिलीफ मिलेगा? आप समझते हैं कि कोई जो भी हुकूमती इकदाम हैं या जो प्लान है उससे लोगों को कोई रिलीफ मिल सकेगा? देखिए, ये कहना कि लोगों को उसका रिलीफ नहीं मिलेगा या लोगों को फायदा नहीं होगा, ये मेरा ख्याल नामुनासिब चीज है। लोगों को डेफिनेटली उसका फायदा होगा, लेकिन उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं
کہ جو حکومت نے یہ 1.2 ٹریلین روپیز کا نمبر اناؤنس کیا ہے یہ تھوڑا سا مجھے لگتا ہے کہ مس لیڈنگ ہے. مثال کے طور پہ میں آپ کو ایک بڑا نمبر بتاتا ہوں. 280 بلین روپیز کی جو گندم کی خریداری کے لیے جو انہوں نے اماؤنٹ اناؤنس کی ہے یہ تقریباً اس سے 3 ہفتے پہلے ECC کی میٹنگ میں یہ چیزیں فیصلہ ہو چکی تھیں, کیونکہ لاسٹ سیزن میں جو پاکستان میں جو پرابلمز آئے تھے صوبوں کو شارٹ فال ہوئی تھی اور قیمتیں بڑھنا شروع ہو گئی تھیں, تو اس میں فیصلہ یہ ہوا تھا وہ اکنامک کوآرڈینیٹنگ کمیٹی جو ہے اس میں کہ چاروں صوبے اور پاسکو یعنی جو فیڈرل ادارہ ہے وہ سارے مل کے تو تقریباً 82 لاکھ ٹن جو ہے وہ گندم خریدیں گے, اور اس کے لیے 280 بلین کی اماؤنٹ تب اپروو ہو گئی تھی, اور اپروو بھی اس میں سے بھی 280 بلین وفاق کا حصہ نہیں ہے, اس میں تقریباً 162 ارب جو وفاق کا ہے, باقی یا پاسکو کا ہے جو وہ بھی اپنا بجٹ سے نہیں ہوگا, وہ ہمیشہ یوزلی یہ ہوتا ہے کہ جو بینکنگ سیکٹر ہے اس سے وہ فارغ کرتے ہیں, وہ اس آگے چلاتے ہیں, باقی سارے پیسے جو ہے وہ میں آپ کی بات سے متفق ہوں. ظاہر ہے گندم کی خریداری ہے یا ریفنڈ ہے یا ایکسپورٹ اورینٹیڈ انڈسٹری کے لیے جو پیکیج ہے اس سے ہٹ کے بھی اگر دیکھا جائے پھر بھی تو تقریباً 500 بلین کے قریب تو ریلیف پیکیج ہے. اس میں جو ورکرز ہیں لیبرز ہیں ان کے لیے پیکیج ہے, ان میں جو دیہڑی دار ہے اس کے لیے پیکیج ہے, یوٹیلٹی سٹورز پہ جو غریب طبقے کی خریداری کے حال سے پیکیج ہے, پھر بھی تو کافی ہے. لیکن اس کے باوجود یہ حکومت کی بدقسمتی نہیں ہے یا حکومت لوگوں کو یہ سمجھا نہیں پائی ہے کہ وہ اتنے پیسے دے رہی ہے پھر بھی وہ تنقید کے نشانے پہ ہے. میرا خیال ہے حکومت اپنے آپ کو آرٹیکولیٹ نہیں کر پائی, اور اس آرٹیکولیٹ کرنے کے لیے جو ان کے پاس جو انسٹرومنٹس تھے ان کو انہوں نے پراپرلی یوز نہیں کیا. ایک معاملہ تو اس جو موجودہ حکومت ہے اس کے ساتھ یہ ہے کہ اس نے ہر کسی کو اپنا دشمن بنایا ہوا ہے. وہ لوگ جو ان کے دوست ہیں وہ بھی ان کو اپنے اگر کسی چیز کے اوپر کوئی خامی پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں تو وہ اس کو دشمنی سمجھتے ہیں, حالانکہ ایسا نہیں ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو پازیٹیو وے میں آپ کی جو خامی ہے یا جو آپ سسٹم بنا رہے ہیں اس میں ضروری نہیں ہے کہ کوئی بھی ایپلیکل نہیں ہے, تو لہٰذا اگر کوئی آپ کو کوئی چیز میں بھی یہی بات کر رہا ہوں کہ اتنی بلینس روپے آپ پیکیج دے رہے ہو پھر بھی آپ تنقید پہ ہو, آپ کی کوئی پذیرائی نہیں ہو رہی اور میڈیا پہ دوڑ رہی ہے اپوزیشن آپ کے, اور آپ لوگوں کو سمجھا نہیں پا رہے کہ ہم کیا دے رہے ہیں کیا نہیں دے رہے. معاملہ ایٹیچیوڈ کا ہے کہ جب تک آپ لوگوں کے ساتھ پازیٹیو وے میں انگیج نہیں کریں گے, لوگوں کو یہ ساری چیزیں ایکسپلین نہیں کریں گے, تو سب سے پہلا تو آپ کا جو ویو ہے جو آپ کا ریڈر ہے وہ تو وہ صحافی ہے یا وہ جو اینکر ہے یا جو بھی جس میڈیا کے ساتھ آپ انگیج کر رہے ہیں وہ ہے, اس کو آپ نہیں سمجھا پا رہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آگے جو اس کے ویورشپ ہے یا اس کی ریڈرشپ ہے وہ اس کو نہیں ایکسپلین کر پائے گا. اور دوسری بات ایک اس سے بڑا چیلنج یہ بھی ہے کہ یہ اس ساری اماؤنٹ کے باوجود لمیٹیشنز اس لیے لگ رہی ہیں کہ پاکستان میں یہ ساری چیزیں رجسٹرڈ نہیں ہیں. ہماری آدھی سے زیادہ اکانومی جو ہے وہ انفارمل ہے, تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ان کو مطلب ایک تو یہ ہے کہ جی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو بینزین انکم سپورٹ پروگرام ہے اس سے بہت سارے لوگ فائدہ اٹھائیں گے, اور اسی طرح جو لیبر ہے اس کو بھی پروٹیکشن ملے گی, لیکن اس کا میکانزم جو ہے اس میں بننا, اس میں تاخیر ہو رہی ہے, جو یہ تاخیر ہو رہی ہے تو لوگوں کے جو تحفظات ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ مثال کے طور پہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ ہماری جو ٹرانسپورٹ سیکٹر ہے اس میں سارے لوگ رجسٹرڈ نہیں ہیں, نہ ڈرائیور رجسٹرڈ ہے کسی کے پاس اور نہ اس کا کنڈکٹر رجسٹرڈ ہے. اسی طرح جو بٹا مزدور ہے وہ بھی کہیں اکا دکا کو رجسٹرڈ ہوں گے, آدھے لوگ تو وہ رجسٹرڈ نہیں ہے. اسی لیے اسی طرح جو شاپس ہیں اور جو ریسٹورینٹس ہیں ان کے اوپر جو کام کرنے والے ہیں آپ کو بھی اندازہ ہے اور مجھے بھی اندازہ ہے کہ وہاں کتنے لوگ رجسٹر ہوتے ہیں. تو اسی طرح یعنی ایک بڑی کمرشل ایکٹیویٹی ہے جس میں لوگ رجسٹرڈ نہیں ہیں, لہٰذا ان سارے لوگوں کا پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ جس دن دکان بند ہوئی یا وہ جو اسٹور بند ہوا یا جو ریسٹورینٹ بند ہوا یا وہ ٹرانسپورٹ بند ہوئی تو وہ لوگ کدھر گئے. لوگوں کو تو مطلب گھروں میں پہنچنے کے لیے بھی مشکل ہو رہی تھی, تو وہ انہوں نے گھروں کے چولہے کیسے جلائیں گے, یہ تو بات کی بات ہے. تو اس لیے کچھ لمیٹیشنز بھی ہیں, ان ساری چیزوں کو حکومت کو دیکھنا پڑے گا, اور جب تک یہ چیزیں کلیئر نہیں ہوں گی وہ پذیرائی حکومت کو نہیں ملے گی جو آپ سوچ رہے ہیں کہ اس کو ملنی چاہیے. خلیق آپ کہہ رہے ہیں کہ ہماری آلموسٹ اکانومی نان رجسٹرڈ ہے, یہ لوگ بہت سارے لیبر آپ نے مینشن کیا ہے نان رجسٹرڈ ہے, تو اور اس صورتحال میں جب لاک ڈاؤن بھی ضروری ہے, ساری دنیا کہہ رہی ہے, اور ہو سکتا ہے آگے چل کے کرفیو کی صورتحال پڑے, تو ان لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے کیا میکینزم ہونا چاہیے, کیا ہونا چاہیے, تھوڑی مختصر لب لباب کے کیسے اس کو مینج کیا جا سکتا ہے؟
देखिए मेरा ख्याल है कि एक तो जो जो वज़ीर आज़म ने ऐलान किया कि लोगों को राशन उनके घरों तक पहुँचाया जाए, तो एक तो ये तरीका हो सकता है, और उसके लिए गवर्नमेंट की को नई फोर्स को क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। मेरा ख्याल है कि जो इनके इदारे, जिन इदारों को उन्होंने छुट्टियाँ दी हैं, उनके मुलाज़मीन हैं, वो अपने घरों में बैठे हुए हैं, उनको इफेक्टिवली यूटिलाइज़ किया जाए, उनको मिनिमम कम से कम लोग बाहर निकले और वो लोगों को बचाए। आपने देखा होगा यहाँ इस्लामाबाद में एक सर्विस शुरू हुई है, मेरा ख्याल है जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उसने शुरू की है, कि लोगों को जिसको कहीं किसी चीज़ की कोई ज़रूरत हो तो वो उन स्टोर्स के साथ लिंक करते हैं, तो वो डिलीवरी हो जाती है। लेकिन ये वो लोग हैं जो वेल टू डू लोग हैं, उनको तो ये सहूलत मिल जाएगी, लेकिन अगर जो गरीब है, जिनको इन चीज़ों के साथ एक्सेस नहीं है, ना इंटरनेट के साथ एक्सेस है, ना उनको टेलीफोन के साथ एक्सेस है, इन लोगों को ग्राउंड लेवल के ऊपर, वो लोगों को उनको पता है, जो मिसाल के तौर पर रेवेन्यू डिपार्टमेंट के लोग हैं, उनको पता है कि आपके इर्द गिर्द जो आपके वो लोग हैं, वो कैसे मुतासर हो रहे हैं, उनको लिंक किया जाए और वो उन लोगों को फैसिलिटेट करें, उनके घरों में चूल्हे जलाएं। इस तरह की सिचुएशंस में इस तरह के आउट ऑफ बॉक्स सॉल्यूशंस निकालने पड़ते हैं। खलीक यानी बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें ज्वाइन किया। नाजरीन, ये थे दोस्त हमारे सीनियर खलीक कियानी, जो एक सादी सूरत हाल के हवाले से काफ़ी बाखबर हैं और एक्टिव भी हैं और इसको समझते भी हैं। तो हमने आज ये कोशिश की कि लोगों तक जो भी हुकूमती इक़दाम हैं उनको पहुंचाया जाए। हमारी ये नई कोशिश, आपको अगर पसंद आए तो हमारा चैनल देखिए, उसको शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।